अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, एक दो भाई के कमेंट्स भी थे और मेरी नज़र से वैसे भी गुज़रे कुछ जानवर कि अक्सर जब बकरी बच्चे देती है तो बकरी के बच्चों के गले के अंदर जिसे कहते हैं गिल्टियाँ टाइप या रसोलियाँ टाइप होती हैं। ये मसला क्यों आता है और हमें इसे किस तरह से क्लियर कर सकते हैं? क्योंकि एक दोस्त का मैसेज आया था कि यार जब बकरी का बच्चा पैदा हुआ तो उसके गले के अंदर गिल्टियाँ टाइप या रसोलियाँ टाइप है, वो पैदा होने के बाद दूध तक भी नहीं पी रहा। तो इसका हम क्या कर सकते हैं इलाज? इस पर आज बात करते हैं और कुछ एहतियाती तदाबीर भी आप दोस्तों में शेयर करता हूँ ताकि ये मसला ना आए जिन दोस्तों का भी आ रहा है। दोस्तों, इसमें बात करने से पहले जो दोस्त चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपके और हमारी इसी तरह मुलाकात होती रहे। दोस्तों, पहले बात करते हैं एहतियात की। जानवरों की खुरलियों में जो दोस्त नमक नहीं रखते, ये आयोडीन की डेफिशिएंसी की वजह से ये मसला बच्चों में भी आता है। तरीक़ेकार ये होता है कि जो गब्बन जानवर हैं उनके खुरलियों के अंदर या अपने शेड के अंदर नमक के डले लाजमी रखें ताकि उनको उसको चाटते रहें और जो आयोडीन की डेफिशिएंसी है उनके अंदर वो ना हो। एक चीज़। दूसरा ये कि हमारे यहाँ पर आम तौर पे देहातों में जब बकरियों को क्रॉस कराते हैं ब्रीडर से तो एक चीज़ हम देखते हैं, अक्सर बकरियाँ होती जिनकी पिछली टांगों पे या दुम पे बाल ज़्यादा होते हैं। जब ब्रीडर बकरा क्रॉस करता है तो उसका स्पर्म जो है वो बालों से टकराते हुए बच्चेदानी तक जाता है, जिसकी वजह से जरासीम भी अंदर इंटर होते हैं। हालांकि बकरियों के जो पिछली टांगों पे या दुम पे बाल, इनको काट देना चाहिए वक्तन वक्तन, और ख़ास तौर पर क्रॉसिंग सीज़न में लाजमी काट देना चाहिए। इसके अलावा जब बकरी बच्चा देने में 10 दिन 15 दिन उसके रह जाएं तो नमक बकरी का बंद कर देना चाहिए, उससे हवाने के मसले भी नहीं आते। दीगर बकरी को क्रॉस कराने से पहले जो पेट के कीड़ों की दवाई होती है डिवर्मिंग, वो लाजमी देनी चाहिए उसे। तब भी ये बकरों में या बच्चों में ये रसोलियाँ या गिल्टियों का मसला नहीं आता। अब बात करते हैं कि अगर ये आ जाता है तो हमें क्या स्टेप लेने चाहिए। सबसे पहले तो बकरी का जब बच्चा पैदा हो जिसमें ये मसला हो, वो दूध पीने में अगर मसला कर रहा हो, वो दूध ना पी रहा हो गले में गिल्टियाँ या रसोलियों की वजह से, तो आपने करना ये कि उसकी सकाई लाजमी गले की करते रहना। दिन में 2-3 मरतबा गर्म कपड़े से कर लें, गर्म पानी से कर लें, गर्म तेल से कर लें, जिस चीज़ से भी कर लें, दिन में 2-3 मरतबा सकाई लाजमी करें एक तो। दूसरी चीज़ आपने ये करनी है कि उसको दूध पिलाने की कोशिश करते रहना है, जितना भी पिए वक्तन वक्तन, क्योंकि अगर वो बीमारी से नहीं तो वो भूख से ही मर जाता है बच्चा। तो काफ़ी ज़्यादा बच्चे दोस्तों के इस चक्कर में भी ज़ाया हो जाते हैं। तो आपने उसको दूध पिलाने की कोशिश करते रहना है, और ये इतना कोई बड़ा मसला नहीं है, ये इलाज इसका है और ये ठीक भी हो जाता है। तो इसमें 2 से 3 मेडिसिन आती हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। एक हेमोपैथिक की है और 2 जो हैं एलोपैथिक की हैं। तो आप उसमें वो देने के बाद इसको ठीक कर सकते हैं। मेडिसिन जो आपने देनी है वो देनी है, एक मेडिसिन आती है लीगोसोल के नाम से। लीगोसोल जो है वो इस तरह होता है कि आप वैसे भी जब बकरी बच्चे देने वाली हो तो आप उसको 10-15 दिन पहले, जब बकरी यानी कि सूने वाली हो या बच्चे देने वाली हो या डिलीवर करने वाली हो, तो आप अगर 10-15 दिन पहले ये दिन में 3-4 कतरे सुबह इसके और 3-4 कतरे शाम लीगोसोल के पिलाते हैं बकरी को, तो आगे बच्चों में ये मसला नहीं आता। फिर इसके बाद अगर डिलीवर कर चुकी हो बकरी, फिर ये अगर मसला आ जाए तो इसके अंदर थायरोक्सिन नाम की एक एलोपैथिक की ड्रॉप्स आते हैं थायरोक्सिन के नाम से। आप वो बकरी के बच्चों को दिन में 2-3 कतरे सुबह
اور 2-3 قطرے شام دیتے رہیں، اور ساتھ میں بکری کو بھی کسی روٹی کے ٹکڑے کے اوپر لگا کے 3-4 قطرے صبح 3-4 قطرے شام دیتے رہیں بکری کو بھی، اور بکری کے جو بچہ جو پیدا جس کو یہ گلے میں مسئلہ ہے رسولیوں کا، اس کو بھی آپ دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں ہیموپیتھک کی، تو اس کے اندر لوڈیم 200 کے نام سے ڈراپس آتے ہیں۔ لوڈیم 200 کے نام سے جو ڈراپس آتے ہیں، ان کے 200 اس کی ڈوز ہوتی ہے، تو اس کا بھی یہی طریقہ ہوتا ہے کہ آپ بکری کو دن میں 3 مرتبہ 3-4 قطرے صبح، 3-4 قطرے شام، تو 3-4 قطرے دوپہر دے دیں، اور اسی طرح اپنی انگلی پہ لگا کر جو ہے بکری کے جو بچہ ہے اس کے منہ میں اگر آپ کرتے تو انگلی آپ کی چوسنا شروع ہو جاتا ہے، تو اس کو بھی آپ تھوڑے سے اپنے قطرے اپنی انگلی پہ لگا کر اس کو بکری کے اگر بچے کے منہ میں لگائیں گے تو وہ آپ کی انگلی کو چوسے گا، تو آٹومیٹک اس کے اندر دوائی چلی جائے گی۔ صبح کے ٹائم، دوپہر کے ٹائم، شام کے ٹائم، دن میں 3 مرتبہ آپ یہ ڈراپس استعمال کریں۔ تقریباً آپ 1 ہفتہ استعمال کریں گے اور ساتھ میں سکائی کریں گے تو یہ مسئلہ کلیئر ہوتا چلا جائے گا۔ تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کلیئر نہ یہ ہو جاتا ہے ٹھیک، لیکن جب جانور بڑا ہو جائے، یعنی کہ اس کی عمر ہو جائے 3 ماہ سے قبل، تو پھر یہ وہ جو گٹلیاں ہیں یا رسولیاں ہیں وہ سخت ہو جاتی ہیں، تو پھر تھوڑا مشکل ہوتا ہے کلیئر کرنا، لیکن نارملی جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس ٹائم پہ یہ کلیئر چیزیں ہو جاتی ہیں، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے۔ تو امید کرتا ہوں دوستوں کو سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور میں نے جو ہے اس کے اندر جو بھی آپ سے تینوں میڈیسن شیئر کی ہیں اس کی میں پکچر بھی ایڈ کر دوں گا تاکہ دوستوں کو یہ میڈیسن ڈھونڈنے میں آسانی ہو سکے۔ اور ہم ساتھ میں ایک کام میں بھی اور کرنے جا رہا ہوں، کیونکہ کافی زیادہ دوستوں کی دور دراز علاقے میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے دیہی علاقوں میں اور شہری علاقوں میں بھی کئی جگہ پر مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ ہم جو میڈیسن یا دوائی ریکمینڈ کرتے ہیں، ایک چیز آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، ہم جو دوائی یا میڈیسن ریکمینڈ کرتے ہیں وہ اپنے تجربے کی بنیاد پر کرتے ہیں، کیونکہ ایک عرصہ ہو گیا ہے فارمنگ کرتے ہوئے، تو اس کو ہم اپنے تجربے کی بنیاد پر شیئر کرتے ہیں، نہ کہ ہم کوئی ڈاکٹر نہیں ہیں۔ آپ اپنے ڈاکٹر اور مالج سے لازمی مشورہ کیجیا کریں، کیونکہ ڈاکٹر کا مشورہ اور وہ فیلڈ میں آپ کے پاس آ کے جانوروں کو چیک کرتا ہے، تو اس سے جو ہے آپ کا یعنی کہ ایک علاج کروانا بہتر عمل ہے، یا اس سے مشورہ کرنا بہتر عمل ہوتا ہے۔ تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ جیسے لوگوں کی کالیں آتی ہے اور فلاں میڈیسن آپ بتا رہے ہیں وہ ہمیں دستیاب نہیں ہے یا نہیں مل رہی، جب وہ آپ کو میڈیسن نہیں ملے تو اس کو ہم سوچتے ہوئے ہم نے یہ اب جلد یہ شروع کر رہے ہیں ہم کہ دوستوں کو اگر جس کو بھی میڈیسن چاہیے ہوئی، ہم ایک اس کو فون نمبر دیں گے ابھی چینل کے اوپر چند دن تک، تو ہم اس کو وہ میڈیسن لے کر ٹی سی ایس یا ہم اسے ڈاک کے ذریعے پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ اس کے ہم طریقہ کار یہ بنائیں گے کہ ہم اس کا چارجز، جیسے مثال کے طور پہ ایک میڈیسن ہے وہ 500 روپے کی ہے، تو ہم اس سے تقریباً 650 روپے اس سے لیں گے، تقریباً 150 روپے زیادہ لیں گے، 150 روپے ڈلیوری چارجز ہوگا، اور کوشش ہوگی کہ 3 سے 4 دن کے اندر وہ دوست کو میڈیسن پہنچ سکے۔ تو ہماری یہ کوشش ہے، انشاءاللہ ہم جلد یہ بھی چیزیں سٹارٹ کریں گے۔ جن دوستوں کو پاس ڈی وی ایم ڈاکٹر اویلیبل نہیں ہے، یا ان کے پاس جانوروں کے ہاسپٹل یا اسٹور موجود نہیں جہاں سے ان کو میڈیسن مل سکے، تو ہم اس کو انشاءاللہ یہ سسٹم جلدی شروع کر رہے ہیں، پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ امید کرتا ہوں آج کی انفارمیٹیو اور مختصر سی ویڈیو آپ دوستوں کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو واچ کرنے اور ساتھ بنے رہنے کا بہت شکریہ۔